9 मई के मुकदमात में उमर अयूब, शिबली फराज, ताजगुल, हामिद रजा समेत 168 रहनुमाओं और कारकुनों को कैद की सजा। फैसलाबाद की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने हसास इदारे के दफ्तर पर हमला करने के इल्जाम में 185 में से 108 मुल्जिमान को मुजरिम करार दे दिया। 77 मुल्जिमान को शक का फायदा देते हुए बरी कर दिया था। नाव गुलाम मोहम्मदाबाद के मुकदमे के फैसले में 66 से 60 मुल्जिमान को सजा सुनाई, 6 मुल्जिमान को बरी कर दिया। कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर उमर अयूब, पार्लिमानी लीडर जरताज गुल और सेनेट में पार्लिमानी लीडर शिबली फराज को 10-10 साल कैद की सजा सुनाई गई। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के चेयरमैन हामिद रजा को भी 10 साल कैद, अली अफजल साही को 3 साल कैद और फवाद चौधरी, जैन कुरैशी और फयाज का बरी कर दिया गया। 26 नवंबर एहतजाज केस में आरिफ अलवी और सलमान अकरम राजा समेत 50 पीटीआई रहनुमा के वारंट जारी। इस्लामाबाद की इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने थाना कराची कंपनी में दर्ज 2 मुकदमात में वारंट जारी किए। वारंट जारी करने की इस्तदा पुलिस की जानिब से की गई थी। सुप्रीम कोर्ट ने इंसदाद दहशतगर्दी की अदालतों को हुक्म दिया था कि 9 मई के मुकदमात में अदालती कार्रवाई मुकम्मल करते हुए फैसला सुनाएं। सुप्रीम कोर्ट की दी जाने वाली डेडलाइन आइंदा माह खत्म होगी। आज जमहूरियत के लिए अफसोसनाक दिन है। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर की मीडिया से गुफ्तगू, सजाओं को हाई कोर्ट में चैलेंज करने का ऐलान। कहा, जुल्म, इंसाफी और गैर मसाफी सुलूक की इंतहा खत्म होने का नाम नहीं ले रही। हमारा मैंडेट चोरी किया गया, हमारे लीडर को जेल में रखा गया और इंसाफ के दरवाजे बंद किए गए। ऐवान का बाइकॉट या तहरीक चलाने से मुतालिक फैसला जल्द करेंगे। केपी में सेनेट इलेक्शन में सानिया नश्तर की खाली नशस्त पर मुशर्रफ और साइमा खालिद ने 1 वोट हासिल किया, 2 वोट मुश्तरक। पाकिस्तान और अमेरिका के माबैन तजारती मुआहदा कामयाबी से तय पा गया। मुआहदे का मकसद 2 तरफा तजारत का फरोग, मंडी तक रसाई को बढ़ाना, सरमायाकारी को राग़िब करना और बाहमी दिलचस्पी के शोबों में ताउन को फरोग देना है। वजारत खजाना के मुताबिक ये पेशरफ वज़ीर खजाना सेनेटर मोहम्मद औरंगजेब की अमरीकी वजारत तजारत हाइवर्ट लोटिंग और अमरीकी तजारती नुमाइंदे से मुलाकात हुई। एलामी के मुताबिक मुआहदा दोनों मुल्कों के दरमियान अहम इक़्तिसादी शोबों, खासतौर पर तवानाई, मादनियात, IT, क्रिप्टो करेंसी और दीगर में इक़्तिसादी ताउन के एक नए दौर के आगाज़ का बाइस बनेगा। पाकिस्तान के बुनियादी ढांचे और तरक्याती मंसूबों में अमरीकी सरमायाकारी में इजाफा मुतवक्किल है। अमेरिका से तिजारती मुआहदा किसी की इनफरादी कोशिश नहीं बल्कि टीम वर्क का नतीजा है। अमेरिका से टैरिफ के मामले पर चंद माह से बातचीत जारी थी। वफाकी वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगजेब कहते हैं कि नॉन टैरिफ बैरियर, तिजारती अदम तवाज़ुन और दीगर मामलात पर अमेरिका से बातचीत की। अमेरिका के साथ ट्रेड और स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप उभर कर सामने आई। तिजारती डील में दोनों तरफ से तिजारत और सरमायाकारी पर इत्तेफाक हुआ। हो सकता है एक दिन पाकिस्तान भारत को तेल फरोख्त करे। पाकिस्तान के साथ ट्रेड डील मुकम्मल हो गई। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का ऐलान कर दिया। कहा, डील के तहत अमेरिका और पाकिस्तान अपने अपने तेल के ज़खायर को तलाश करेंगे। दोनों हुकूमतें मिलकर इस कंपनी का तय करेंगी जो तेल तलाश करेगी। तफसीली रिपोर्ट मुनासिब वक्त पर दुनिया के सामने आ जाएगी। जापान और यूरोपीय यूनियन के साथ हमने अच्छी डील की। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का तारीखी तिजारती डील में मरकजी किरदार अदा करने पर डोनाल्ड ट्रंप से इजहार तशक्कुर। सोशल मीडिया पर जारी बयान में वज़ीर आज़म ने लिखा कि तिजारती मुआहदा दोनों ममालिक के दरमियान ताउन को मजबूत करेगा और इस मुआहदे से मुस्तक़बिल में पाक अमरीका पायदार शराकतदारी को मज़ीद वसअत मिलेगी। भारत का हिंदुत्व नजरिया अमन के लिए बड़ा खतरा है। भारत ने जनूबी एशिया का अमन तबाह करने की पूरी कोशिश की। वफाकी वजीर इत्तलात अता ताड़र की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहते हैं हमने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में बेशुमार कुर्बानियां दी। पाकिस्तान में होने वाली दहशतगर्दी को बैरूनी पुश्त पनाही हासिल है। हमने दुनिया से कहा पहलगाम वाक़े की गैर जानिबदार तहकीकात कराई जाए। पाकिस्तान हर तरह की जारियत का जवाब देने की सलाहियत रखता है। हमने सफारती सतह पर पाकिस्तान का मौक़िफ़ दुनिया के सामने रखा।
ایرانی صدر مسعود پزشکیان اتوار کو پاکستان آئیں گے۔ ایرانی صدر وزیر اعظم شہباز شریف، فیلڈ مارشل عاصم منیر، چیئرمین سینیٹ اور اسپیکر قومی اسمبلی سے ملاقاتیں کریں گے۔ دورے کا مقصد دونوں ممالک کے درمیان سیاسی، معاشی، مذہبی اور ثقافتی تعلقات کو فروغ دینا ہے۔ پاکستان کو رواں مالی سال بیرونی قرضوں کی مد میں 25 ارب 90 کروڑ ڈالر ادا کرنے ہیں۔ 22 ارب ڈالر اصل رقم اور تقریباً 4 ارب ڈالر سود کی مد میں ہیں۔ ملک کو 10 ارب ڈالر کی خالص فائننسنگ کا بندوبست کرنا ہوگا، جس میں 6 ارب ڈالر اصل قرض اور 4 ارب ڈالر سود کی ادائیگی شامل ہیں۔ 6 IPP سے معاہدے ختم کرنے اور اصلاحات سے 3 کھرب روپے کا فائدہ ہوا۔ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ اویس لغاری نے 780 ارب روپے کے گردشی قرضہ ختم کرنے میں کلیدی کردار ادا کیا۔ 35 IPPs کے ساتھ پرانے معاہدوں کو ختم کرنے اور نئے معاہدوں میں اویس لغاری کی بہترین کوششیں رہی ہے۔ 8 روپے 35 پیسے فی یونٹ کے ٹیرف کمی سے بجلی صارفین کو تاریخی ریلیف ملا۔ اگلی اسپیکرز کانفرنس 11 اور 12 نومبر کو اسلام آباد میں ہوگی۔ چیئرمین سینیٹ یوسف رضا گیلانی کی عالمی مندوبین کو اسپیکرز کانفرنس میں شرکت کی دعوت۔ جنیوا میں تقریب سے خطاب میں کہا، دنیا کو جنگ، معاشی عدم استحکام، نابرابری اور ٹیکنالوجی کے منفی اثرات کا سامنا ہے۔ پاکستان کی پارلیمان نے خواتین، نوجوانوں اور پسماندہ طبقات کے جامع قانون سازی کی۔ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام غربت کے خاتمے میں اہم سنگ میل ہے۔ پاکستان میں پارلیمانی ڈپلومیسی کو فروغ دیا جا رہا ہے۔ اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق کی ایرانی ہم منصب سے ملاقات۔ پارلیمانی تعلقات مزید مستحکم بنانے پر اتفاق۔ ملاقات جنیوا میں 6ٹی عالمی اسپیکرز کانفرنس کی سائیڈ لائن پر ہوئی۔ ایرانی اسپیکر نے ایران پر اسرائیلی جارحیت کے خلاف پاکستان کی جانب سے حمایت پر شکریہ ادا کیا۔ اسپیکر ایاز صادق نے کہا کہ پاکستان ایران کی خود مختاری اور سالمیت کی بھرپور حمایت کرتا ہے۔ مشرق وسطی میں پائیدار امن خطے کی ترقی اور خوشحالی کے لیے ناگزیر ہے۔ ایران پر اسرائیلی حملہ عالمی قوانین کی سرحد خلاف ورزی ہے۔ CEO کے الیکٹرک مونس الوی پر خاتون کو ہراساں کرنے کا الزام ثابت ہو گیا۔ مونس الوی کو عہدے سے ہٹانے کا حکم، 25 لاکھ روپے جرمانہ عائد۔ جرمانے کی رقم 1 ماہ میں ادا کرنے کا بھی حکم۔ جسٹس ریٹائرڈ شاہ نواز طارق نے اپنے فیصلے میں کہا کہ CEO کے الیکٹرک نے شکایت کنندہ کو ہراساں کیا اور ذہنی اذیت دی۔ مونس الوی جرمانہ نہ ادا کرے تو منقولہ اور غیر منقولہ جائیداد ضبط کی جائے گی، شناختی کارڈ اور پاسپورٹ بھی بلاک کیا جائے گا۔ پاکستان نے جدید ریموٹ سینسنگ سیٹلائٹ لانچ کر دیا۔ پاکستانی سیٹلائٹ کی لانچنگ کے زیشیوم سیٹلائٹ لانچ سینٹر سے ہوئی۔ سیٹلائٹ پروگرام سے پاکستان کے زمینی مشاہدے کی صلاحیتوں میں نمایاں اضافہ ہوگا۔ فصلوں کی پیداوار اور انفراسٹرکچر اور آبادی کی نگرانی ممکن ہو سکے گی۔ سیٹلائٹ سیلاب، زلزلے کی نگرانی بھی کرے گا۔ گلیشیئرز اور جنگلات کی نگرانی سے آفات سے بچنے کے اقدامات ممکن ہو سکیں گے۔ ملکی ترقی کے لیے اسپیس ٹیکنالوجی میں خود انحصاری ناگزیر ہے۔ وفاقی وزیر برائے منصوبہ بندی احسن اقبال کی پاکستان کے ریموٹ سینسنگ سیٹلائٹ کی کامیاب لانچنگ پر مبارکباد۔ کہتے ہیں سیٹلائٹ آج سپارکو کی جانب سے چین میں کامیابی کے ساتھ خلا میں بھیجا گیا اور وہ باحفاظت اپنے مدار میں پہنچ چکا ہے۔ یہ پاکستان کے خلائی پروگرام میں ایک اور سنگ میل ہے۔ پوری قوم سپارکو ٹیم، انجینئرز، سائنسدانوں اور چین کے بھرپور تعاون کے ہم تہ دل سے شکر گزار ہیں۔ پاکستان کا وژن ہے کہ ملک کو دوبارہ خلائی ٹیکنالوجی میں قائدانہ کردار دلایا جائے۔ اگلے سال چین کی مدد سے ایک پاکستانی خلا باز کو خلا میں بھیجنے کا منصوبہ تیار ہے، جو ملک کے لیے ایک نئی تاریخ رقم کرے گا۔ امریکہ نے ایران کے ساتھ تجارتی روابط رکھنے پر بھارت کی 7 کمپنی سمیت مختلف ممالک کی 20 کمپنیوں پر پابندی عائد کر دی۔ امریکی محکمہ خارجہ کے مطابق ان کمپنیز پر یہ الزام ہے کہ وہ ایران کی تیل اور پیٹروکیمیکل مصنوعات کی تجارت میں ملوث ہیں، جو بین الاقوامی پابندیوں کی خلاف ورزی کے زمرے میں آتا ہے۔ بھارت کی 6 کمپنیاں براہ راست ایرانی مصنوعات کی خریدار ہیں اور امریکہ نے ان پابندیوں کے ساتھ ساتھ
10 ईरानी बहरी जहाज़ों को भी जब्त शुदा असासे करार दे दिया है। सदर आसिफ जरदारी से घाना के लिए पाकिस्तान के नामजद सफीर नजीब दुरानी की मुलाकात। सदर मुमलिकत ने कहा कि पाकिस्तान और घाना के दोस्ताना ताल्लुकात को मजीद मजबूत करने की ज़रूरत है। दोनों ममालिक के दरमियान तिजारती और मुआशरी ताल्लुकात के फ़रोग़ की ज़रूरत है। पाकिस्तान कारोबारी मौक़े के लिए साजगार माहौल फराहम करता है। घाना की कंपनीज को पाकिस्तान में मुश्तरका मंसूबों में सरमायाकारी के लिए राग़िब करें। मुल्क में चीनी का बहरान नहीं, चीनी कोई पहली बार दरामद नहीं की जा रही। वफाकी वज़ीर ग़ज़ाई तहफ़्फ़ुज़ राना तनवीर हुसैन की प्रेस कॉन्फ्रेंस कहा कि चीनी बरामद और दरामद के मामले पर एक गलत तासुर पैदा किया जा रहा था। गुज़श्ता साल चीनी सरप्लस ज़ख़ीरा मौजूद था, जिसे मद्देनज़र रखकर बरामद का फैसला किया गया। चीनी की सप्लाई और कीमतों का कोई मसला दरपेश नहीं है। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह से बरतानवी हाई कमिश्नर जैन मेरिट की मुलाकात। मुराद अली शाह कहते हैं बिलावल भुट्टो की रहनुमाई में सूबे में खातिर ख्वाह काम किए हैं। सबसे पहले अमन बहाल किया और कराची की रौनकें वापस लाए। गुज़श्ता 10 सालों में सूबे भर में सड़कों का जाल बिछाया। कराची की सड़कें, फ्लाई ओवर्स, अंडरपासेस और निकासियात का निज़ाम तामीर किया। कराची के सीवरेज सिस्टम को बेहतर बनाया गया। कराची को उजाड़ दिया गया है। कराची के साथ तसलसल से ज्यादती हो रही है। एमकेएम के रहनुमा ख्वाजा इजहारुल हसन और दीगर की प्रेस कॉन्फ्रेंस कहते हैं कि कराची रहने की नहीं सहने की जगह बन चुका है। वर्ल्ड बैंक के पैसे कहाँ लग रहे हैं किसी को मालूम नहीं। कराची ने गुज़श्ता साल विफाक को 1000 अरब से ज़ायद टैक्स दिया। कराची में जीने और मरने की सहूलत नापैद हो चुकी। कराची और हैदराबाद जाकर मैं बैड गवर्नेंस में अच्छी सियासत कर सकता हूँ। वफाकी वज़ीर सेहत मुस्तफ़ा कमाल कहते हैं मैं इस चीज़ को ख़त्म करना चाहता हूँ क्योंकि हमने सीखा है। मुझे नहीं पता पीपल्स पार्टी के जहनों में क्या है। हो सकता है जो मैं महसूस कर रहा हूँ वो ना कर रहे हों। गवर्नर सिंह से एमकेएम पाकिस्तान की मेडिकल एड कंपनी के वफ़द की मुलाकात। गवर्नर सिंह ने मारका हक जश्न आज़ादी मुहिम की तफसीलात से वफ़द को आगाह किया। गवर्नर सिंह ने कहा कि 1 से 14 अगस्त जश्न आज़ादी मिली जज्बे और शान शान अंदाज में मनाया जाएगा। मारका हक तकरीबात में आवाम की भरपूर शिरकत के लिए तमाम तबकात किरदार अदा करेंगे। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने कहा कि जंगलात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए फॉरेस्ट रेंजर्स की खिदमात काबिल तहसीन हैं। फॉरेस्ट रेंजर्स के आलमी दिन पर खुसूसी पैगाम में कहा कि फॉरेस्ट रेंजर्स का दिन मनाने का मकसद जंगलात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इक़दामात पर अवामी शऊर बेदार करना है। फॉरेस्ट गार्ड्स हमारे माहौलियाती हीरो हैं। जंगलात का तहफ़्फ़ुज़ कौमी मफाद का मामला है। आवाम को रेंजर्स से भरपूर ताउन करना चाहिए। पंजाब में फॉरेस्ट रेंजर्स जंगलात के तहफ़्फ़ुज़ में काबिल क़दर किरदार अदा कर रहे हैं। कुदरती वसाइल के तहफ़्फ़ुज़ में रेंजर्स की खिदमत नाकाबिल फरामोश हैं। वतन से मोहब्बत में जान निछावर करना पाक फौज के जवानों की पहचान। पाक फौज के सिपाही मोहम्मद इमरान शहीद की 4थी बरसी। सिपाही मोहम्मद इमरान शहीद का ताल्लुक ज़िला बहावलनगर से है। सिपाही मोहम्मद इमरान ने 31 जुलाई 2021 को बलूचिस्तान में दहशतगर्दों के खिलाफ लड़ते हुए जामे शहादत नोश किया। कौम मोहम्मद इमरान शहीद के जज्बे कुर्बानी और बेमिसाल बहादुरी को सलाम पेश करती है। तहरीक आज़ादी कश्मीर के अजीम रहनुमा सरदार इब्राहिम खान की आज बरसी। सरदार मोहम्मद इब्राहिम खान आज़ाद कश्मीर के पहले बानी सदर थे। उन्होंने 24 अक्टूबर 1947 को आज़ाद कश्मीर में बनने वाली हुकूमत की बुनियाद रखी। सरदार मोहम्मद इब्राहिम खान का मकसद कश्मीरी मुसलमानों को डोगरा की गुलामी से निजात दिलाना और कश्मीरी आवाम की उमंगों के मुताबिक कश्मीर को पाकिस्तान का हिस्सा बनाना था। 19 जुलाई 1947 को गाजी मिल्लत की रिहाइशगाह पर करारदाद इल्हाक पाकिस्तान भी मंजूर हुई थी। वज़ीर आज़म आज़ाद जम्मू कश्मीर चौधरी अनवारुल हक का सरदार इब्राहिम खान को खराज अकीदत कहा। सरदार इब्राहिम खान ने 1915 से 2003 तक नशेबो फराज से भरपूर और उसूलों पर इस्तवार जिंदगी गुजारी। बानी सदर ने कभी उसूलों पर समझौता नहीं किया। बानी कश्मीर सरदार इब्राहिम खान की कुर्बानियां नाकाबिल फरामोश हैं। मिशाल मलिक कहती हैं कि करारदाद इलाक पाकिस्तान के मैमार को
قوم کا سلام پونچھ بغاوت کے ہیرو سردار ابراہیم نے آزادی کشمیر کا سفر شروع کیا۔ سردار ابراہیم خان آزاد کشمیر کے پہلے صدر، تحریک آزادی کا ہر اول دستہ غازی ملت ہیں۔ کشمیر کی آزادی کا ہر ورق سردار ابراہیم کی قربانیوں سے روشن ہے۔ غازی ملت کا خواب مکمل آزاد کشمیر تھا۔ آپریشن مہادیو بی جے پی کی پہلگام حملے کے اصل حقائق سے توجہ ہٹانے کی چال۔ پہلگام حملے پر پردہ ڈالنے کے لیے بھارتی حکومت کا 100 دن کی خاموشی کے بعد اچانک آپریشن مہادیو کا آغاز۔ لوک سبھا میں بحث کے دوران امت شاہ کا پہلگام حملے میں ملوث 3 مبینہ دہشت گردوں کی ہلاکت کا اعلان۔ لوک سبھا کے اجلاس کے دوران اپوزیشن پارٹیوں کے مختلف رہنماؤں نے اس مبینہ آپریشن پر شدید تنقید کی۔ مودی سرکار کا آپریشن کو مہادیو جیسا مذہبی نام دینا صرف عوامی جذبات کو بھڑکانے کی ناکام کوشش ہے۔ ہماچل میں بھارتی فوج کا ڈرون مقابلہ، آتم نربھر بھارت کے سائے میں مودی کا جنگی جنون۔ مودی سرکار کی جنگی جنونیت خطے کو تباہی کے دہانے پر لے آئی۔ نیا بھارت اب نہیں بارود کا راگ الاپنے میں مصروف۔ آتم نربھر بھارت کے پردے میں قوم پرستی کا ناٹک، فوج کو اشتہاری مہم کا حصہ بنا کر بی جے پی نے قومی اداروں کو سیاسی ہتھیار میں بدل دیا۔ مودی راج میں ملک کے مفاد کے نام پر جنگی سرمایہ کاری، عوامی فلاح کا بجٹ، دفاعی تماشوں کی نظر۔ دی ٹریبیون انڈیا کے مطابق ہماچل میں بھارتی فوج کا ڈرون مقابلہ اگست میں منعقد ہوگا۔ مودی سرکار کے آپریشن سندور میں ناکامی پر خاموشی اور اپوزیشن کے مشکل سوالات۔ ہر محاذ پر عبرتناک شکست کے بعد مودی بھارتی لوک سبھا میں بھی پتلی گلی سے فرار ہو گئے۔ اپوزیشن نے امریکی صدر ٹرمپ کے سامنے سیرنڈر کی وجہ دال میں کچھ کالا قرار دے دیا۔ راہل گاندھی کہتے ہیں کہ مودی نے یہ نہیں کہا کہ امریکی صدر ٹرمپ جھوٹا ہے۔ سب کو معلوم ہے کہ کیا معاملہ ہوا اور کیا سچائی ہے۔ اگر مودی نے بول دیا ٹرمپ جھوٹا ہے تو پھر ٹرمپ کھل کر بولے گا۔ نیتن یاہو کی دہشت گردی جاری، غزہ میں اسرائیلی فوجی دہشت گردوں کی بمباری، فائرنگ، بے گھر بھوکے نہتے، امداد کے منتظر 77 فلسطینیوں سمیت 91 افراد شہید۔ غزہ کے اسپتالوں نے قحط اور غذائی قلت کے باعث مزید 7 ہلاکتوں کی تصدیق کر دی۔ فلسطینی تنظیم حماس نے اپنے رہنما اسماعیل ہنیہ کی شہادت کی پہلی برسی پر بیان میں کہا کہ یہ ایک غدارانہ اور بزدلانہ ذہنی جرم تھا جس نے فلسطینی عوام کی مزاحمت کو مزید مضبوط کیا ہے۔ حماس کی جانب سے مطالبہ کیا گیا کہ ہر سال 3 اگست کو یوم وفا کے طور پر منایا جائے تاکہ غزہ، القدس، مسجد اقصی اور قیدیوں کی حمایت جاری رہے۔ غزہ میں 900 سے زائد بچے اپنی پہلی سالگرہ سے پہلے شہید۔ فلسطینی وزارت صحت کے مطابق اسرائیلی حملوں میں 7,138 فلسطینی شہید ہو چکے۔ ان حملوں میں اب تک 1,40,269 افراد زخمی ہوئے۔ شہداء میں 18,500 فلسطینی بچے بھی شامل۔ ایس آئی ایف سی کی معاونت سے پاکستان کے فارما سیکٹر کی عالمی پذیرائی، کنزیومر ہیلتھ کمپنی کی سرمایہ کاری کاروباری اعتماد کی علامت۔ ایس آئی ایف سی کے بدولت سرمایہ کاری کی راہیں ہموار، پیناڈول فیکٹری کی پیداواری صلاحیت میں نمایاں اضافہ، خودکار اور شمسی توانائی سے چلنے والی جدید فیکٹری ملک کی صنعت میں ترقی کی اہم سنگ میل۔ ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی آف پاکستان کی صلاحیت اور پالیسی تسلسل کی بدولت پاکستان میں سرمایہ کاری کو فروغ حاصل۔ سرکاری حج 11.5 لاکھ سے 12.5 لاکھ تک ہوگا۔ وفاقی کابینہ نے حج پالیسی 2026 کی منظوری دے دی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس۔ کابینہ نے حج کے لیے سرکاری کوٹہ 70% اور پرائیویٹ 30% کر دیا۔ نجی کمپنیوں کی حج آپریشن کے دوران
कड़ी निगरानी का फैसला। इस दरख्वास्तों की वसूली 4 अगस्त से शुरू हो जाएगी। 12 साल से कम उम्र के बच्चों को इस साल हज की इजाजत नहीं होगी। पंजाब में बारिशों का अलर्ट जारी कर दिया गया। रावलपिंडी और गुजरांवाला में शदीद बारिशों के बायस अर्बन फ्लडिंग का खदशा पैदा हो गया। कसूर, शेखोपुरा, जहलम, गुजरात और सियालकोट में शदीद बारिश मुतवक्के है। सतलुज में गंडा सिंह के मकाम पर पानी के बहाव में इजाफे का इम्कान है। लिया में सैलाबी रेलों से तबाही, दर्जनों देहात ज़ेर-ए-आब आ गए। हजारों एकड़ पर खड़ी फसलों को नुकसान पहुंचा। NDM के मुताबिक एबटाबाद में बारिश के बायस मकान की छत गिरने से 2 बच्चियां दम तोड़ गईं। मानसून बारिशों के दौरान जाँ बहक अफराद की तादाद 289 हो गई। मरने वालों में 136 बच्चे और 51 खवातीन शामिल हैं। वर्ल्ड चैंपियनशिप ऑफ लेजेंड्स में भारत का फिर राहे फरार। भारत का पाकिस्तान के खिलाफ सेमीफाइनल खेलने से इनकार। पाकिस्तान ने फाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया। फाइनल में पाकिस्तान का मुकाबला ऑस्ट्रेलिया, जनूबी अफ्रीका के साथ होगा। वर्ल्ड चैंपियनशिप ऑफ लेजेंड्स का फाइनल 2 अगस्त को खेला जाएगा। और रिटायरमेंट के बारे में नहीं सोच रहा। जब तक व्हील चेयर पर ना बैठ जाऊं, क्रिकेट जारी रखूंगा। ऑलराउंडर शुएब मलिक कहते हैं, भरपूर नींद लेता हूं, सेहतमंद ग़िज़ा का इस्तेमाल करता हूं। मुझे अब भी ग्राउंड में वापस आकर खेलने का लुत्फ़ आता है और मैं अपनी क्रिकेट से मोहब्बत करता हूं। यही मेरी फिटनेस का राज है।